अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हुकूमत जब अपोजिशन में थी तो आज़ादी इजहार राय और सहाफ़ती आज़ादी की चैम्पियन बनी फिरती थी, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद अपने खिलाफ उठने वाली हर आवाज़ को कुचलने की रविश पर चल निकली है। पाकिस्तानियों के पसंदीदा न्यूज़ एंकर इमरान रियाज खान को एक बार फिर ऑफ एयर कर दिया गया है। इनको ऑफ एयर किसके कहने पर किया गया है और क्या इनकी एक्सप्रेस न्यूज़ पर दोबारा वापसी के आसार हैं? इस सब पर शेयर करने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। उर्दू का मुहावरा है कि हाथी के दांत खाने के दिखाने के और यही मामला मौजूदा हुकूमत का है। जब ये अपोजिशन में थे तो आज़ादी इजहार राय के चैम्पियन इनसे बड़ा कोई नहीं था, लेकिन इक़्तिदार में आने के बाद जो हाल सहाफ़ियों का किया जा रहा है, इसकी मिसाल तो किसी फ़ौजी आमिर के दौरे हुकूमत में भी नहीं मिलती। ARY का भट्टा बिठा दिया गया है, जिसे 80% पाकिस्तानी देखते हैं। बोल न्यूज़ का नंबर लग चुका है और आने वाले दिनों में आप बोल के खिलाफ भी कार्रवाइयाँ होते हुए देखेंगे। साबिर शाकिर और अरशद शरीफ मौजूदा हुकूमत की वजह से ही अपने प्यारे मुल्क को छोड़कर जाने पर मजबूर हुए। इमरान रियाज खान को ईद से पहले गिरफ्तार किया गया, इन पर मुख्तलिफ मुकदमात कायम किए गए, लेकिन बहरहाल वो बाहर आ गए। इसके बाद एक्सप्रेस ज्वाइन किया, अभी 1 महीना भी मुकम्मल नहीं हुआ और इन्हें दोबारा ऑफ एयर कर दिया गया है। एक्सप्रेस न्यूज़ की जानिब से इन्हें ऑफ एयर किए जाने की कोई वजह नहीं बताई गई, लेकिन हमें मालूम है कि कल रात इमरान रियाज खान ने मरीम नवाज की खास उज़्मा बुखारी को खरी खरी सुनाई थी, जिसके बाद नून लीगी हुकूमत की जानिब से चैनल पर दबाव डालकर इमरान रियाज खान को ऑफ एयर करवा दिया गया है। इमरान रियाज की ट्वीट के मुताबिक, मैं एक्सप्रेस न्यूज़ के ऑफिस में प्रोग्राम करने गया तो मुझे बताया गया कि हम मजबूर हैं, आपको ऑन एयर नहीं जाने दे सकते। मैंने वजह पूछी कि क्या कोई गलत चीज़ मेरे प्रोग्राम में चली है, तो मुझे बताया गया कि नहीं, आपने कुछ गलत नहीं किया, हमें अफसोस है कि आपको रोकना पड़ा है। ये ट्वीट कुछ देर पहले की है। अब ज़रा एक्सप्रेस न्यूज़ पर पढ़ने वाले दबाव को देख लें कि वो कौन सा दबाव है जिससे मजबूर होकर उन्होंने इमरान रियाज खान को ऑफ एयर कर दिया है। कल रात इमरान रियाज खान और नून लीगी रहनुमा उज़्मा बुखारी के माबेन गर्मा गर्म अल्फाज का तबादला हो रहा था, और इसका आगाज़ इमरान रियाज खान की तरफ से नहीं बल्कि उज़्मा बुखारी की तरफ से किया गया था। यानी हुकूमत में आने के बाद ये इतने मुंहज़ोर हो गए हैं कि बिला वजह लोगों को तंग करते फिर रहे हैं। शायद ये भूल गए हैं कि इक़्तिदार हमेशा नहीं रहना। इमरान रियाज खान ने साबिक वज़ीर आज़म की ट्वीट को कोट करते हुए लिखा था कि अरशद और साबिर वापस आएंगे इंशाअल्लाह। इसके जवाब में उज़्मा बुखारी ने इमरान रियाज की ट्वीट को कोट करते हुए लिखा कि मेरे करण अर्जुन आएंगे आएंगे, वो तो ठीक है, लेकिन भागे क्यों थे, सवाल यह है। इसके जवाब में इमरान रियाज खान ने जवाब देते हुए कहा कि बुखारी साहिबा, मेरे दोनों भाई करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और फ्रॉड करके नहीं गए। वो पूछना था कि नवाज, शहबाज शरीफ और इनके बच्चे जो मफरूर इश्तहारी हैं, क्यों भागे और कब आएंगे। मरियम नवाज आइंदा ट्वीट की ड्यूटी लगाए तो कोई अच्छा सा मौजू ढूंढ लेना जिसमें आल शरीफ ने इज्जत की गुंजाइश छोड़ रखी हो। इमरान रियाज की इस ट्वीट के जवाब में उज़्मा बुखारी की जानिब से कहा गया कि मेरा नाम इमरान रियाज नहीं, जो सहाफ़त के नाम पर सियासी वर्कर हैं, जो मेरी कोई ट्वीट करने की ड्यूटी लगाए, और आपके भाई इतने पारसा थे तो भागे क्यों। आपके सबसे बड़े भाई आपके हमनाम ने तो ज़कात और खैरात के नाम पर मनी लॉन्ड्रिंग और फ्रॉड तक कर लिए, लेकिन इसको माना तो नौकरी जाएगी। इनका इशारा इमरान खान की तरफ था। उज़्मा बुखारी की इस ट्वीट के जवाब में इमरान रियाज खान ने क्लासिक जवाब दिया, और शायद यही जवाब इन्हें सबसे ज़्यादा बुरा लगा है। इमरान रियाज ने लिखा कि बुखारी साहिबा, अपने वज़ीर आज़म से पूछना मैं कौन हूँ। आपकी भी अजीब ज़िंदगी है, कभी जरदारी तो कभी शरीफों के गंदे कपड़े धोती हैं, और अब तो उनके साथ साथ उनकी औलाद और मौलाना के गंदे कपड़े भी धो रही हैं। थकावट के असरात दिमाग पर पड़ते हैं, कोई बात नहीं, आराम कीजिए, कल भी काम करना है। यानी प्रो मैक्स लेवल की बेइज्जती कर दी।
اس کے بعد عظمیٰ بخاری کا غصہ ٹویٹ میں ہی نظر آنا شروع ہو گیا۔ اس کے جواب میں لکھتی ہیں کہ آپ کو اب آپ کی زبان میں جواب دینا پڑے گا۔ سارے ملک کو پتا ہے آپ کون ہیں۔ میں کچھ بھی کر رہی ہوں، کتے نہیں نہلا رہی، آپ کی طرح آپ کے مالک کے۔ میری تھکاوٹ کی چھوڑیں، آپ کو لگتا ہے اپنے ہم نام والی ادویات استعمال کرنے کی لت لگ گئی ہے۔ علاج کروائے، زندگی بہت قیمتی ہے۔ عمران ریاض کی جانب سے انتہائی نپت اللہ جواب دیا گیا اور کہا گیا کہ میرے پاس اپنے 6 شکاری کتے ہیں، مگر آپ کو کیسے پتا کہ میں کبھی کبھی انہیں خود بھی نہلا دیتا ہوں؟ مگر زرداریوں، شریفوں اور درجن بھر جماعتوں کی خوشامد کرنا، ان کے گندے کپڑے دھونا، اس سے بہتر ہے کہ بندہ اپنے کتے کو نہلا لے۔ کم سے کم غلامی تو نہیں ہوگی نا۔ لیکن عظمیٰ بخاری جو پہلے ہی شکست خوردہ نظر آ رہی تھی، عمران ریاض کی طرف سے دوسروں کے گندے کپڑے دھونے کا تانا سننے کے بعد بالکل ہی آپے سے باہر ہو گئی تھی اور جواب میں لکھا کہ اچھا کیا بتا دیا، اسی لیے آپ کی زبان اور حرکتیں بھی جانوروں جیسی ہو گئی ہیں۔ کبھی انسانوں کے ساتھ بھی رہ کر دیکھ لیں، شاید آپ کے مرض میں افاقہ ہو، اور کہیں تو دماغی ڈاکٹر سے ٹائم لے دوں، کوئی ادویات بدل دے تو شاید بہتری ہو جائے۔ اس کے جواب میں عمران ریاض خان کی جانب سے بھرپور ضبط کا مظاہرہ کیا گیا اور اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے چھوڑے بغیر مؤدبانہ عرض کیا گیا کہ اگر میں نے آپ کو کسی موافق جانور سے تشبیہ دے دی تو پھر آپ عورت کارڈ بیچ میں لے آئیں گی۔ میں نے تو صرف آپ کو آئینہ دکھایا ہے، اب اس میں کچھ بھیانک دکھائی دیا تو صبر کریں، ہمیں تو نہ ڈرائیں۔ پھر دوسری ٹویٹ میں کہا کہ ویسے آپ کے پاس اتنے اچھے ڈاکٹر ہوتے تو لیڈر کو باہر کیوں بھیجتے۔ اس کے بعد مزید ٹویٹس کی گئیں اور آخری ٹویٹ میں عمران ریاض نے ہار مانتے ہوئے کہا کہ یار دوست منع کر رہے ہیں کہ گند میں پتھر نہ مارو، تو اس کے بعد وہ چپ ہو گئے۔ لیکن عظمیٰ بخاری کی جو بے عزتی وہ کر چکے تھے، اس کے بعد عظمیٰ بخاری کیسے چپ رہ سکتی تھی؟ اور آج عمران ریاض کو ایکسپریس نیوز نے آف ایئر کر دیا ہے۔ کس کے کہنے پر کیا یہ ایکسپریس نے نہیں بتایا، لیکن چور کی داڑھی میں تنگا نظر آ ہی جاتا ہے۔ 2 گھنٹے پہلے عظمیٰ بخاری نے فاتحانہ ٹویٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اللہ برحق ہے اور بہتر فیصلے فرمانے والا ہے، انسانی خداؤں کو زمین پر لا کر ان کی اوقات دکھا دیتا ہے، بہت سوں کی اکڑ اور ان کو تھوکا ہوا چٹوا دیتا ہے۔ وڈے دانشور زمین پر آ گئے، سمجھ تو آ گئی ہوگی نا۔ تو یہ ٹویٹ کی ہے عظمیٰ بخاری نے عمران ریاض کے آف ایئر ہونے کے بعد، جب یہ اطلاعات آ گئی میڈیا میں اور انہیں پروگرام نہیں کرنے دیا گیا، تو اس کے بعد عظمیٰ بخاری نے یہ ٹویٹ کی ہے۔ تو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پس پردہ کیا ہوا ہوگا۔ موجودہ حکومت میں صحافیوں کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا ہے، خود چھیڑا جاتا ہے اور جب جواب دیا جاتا ہے تو ان کی فرجائل ایگو چکنا چور ہو جاتی ہے اور پھر انتقامی کارروائیاں شروع۔ لیکن یہ سب کرتے ہوئے حکمران یہ کیوں بھول جاتے ہیں کہ اقتدار اللہ کی امانت ہے اور عارضی چیز ہے، مستقل تو صرف وہ حق اور سچ ہے جو ہمیشہ ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ صحافیوں کو ڈرانا، دھمکانا اور انہیں پیسے کے زور پر خریدنا نون لیگ کی پرانی روایات رہی ہیں۔ سلیم صافی جیسا لفافی تک کہتا ہے کہ صحافیوں کو لفافے دینے کا کلچر نواز شریف نے شروع کیا۔ مریم نواز کی آڈیو لیکس موجود ہیں جس میں وہ چینل مالکان کو ہدایات دے رہی ہیں کہ فلاں کیوں تھا، عمران خان کے حق میں کیوں بات ہوئی، آپ لوگوں نے روکا کیوں نہیں۔ غرض یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، نون لیگ اسی میں ماہر ہے اور یہ سب وہ ہتھ کنڈے ہیں جو کوئی مافیا اپناتا ہے۔ اور پاکستان کی سب سے بڑی عدالت تو یہ قرار دے چکی ہے کہ سسلین مافیا کی طرز پر پاکستان پر حکمرانی کی گئی ہے۔ عمران ریاض خان کے لیے یہی کہنا چاہوں گا کہ صبر کریں، یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ تو اب تک کے لیے اتنی تھا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔